रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने पाकिस्तान आने का ऐलान कर दिया। रूस ने पाकिस्तान के साथ नई दोस्ती का नया आगाज कर दिया। पुतिन ने पाकिस्तान को खुश करने के लिए नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन का नाम तब्दील कर दिया। खान साहिब, पहले मेरा ये छोटा सा तोहफा कबूल करें, इसके बाद मैं पाकिस्तान आऊंगा। पुतिन ने इमरान खान के नाम अहम पैगाम जारी कर दिया। नई दिल्ली के ऐवानों में कोहराम मच गया। पुतिन कब इस्लामाबाद और लाहौर आएंगे, बड़ा फैसला भी हो चुका है। खित्ते के बड़े बड़े फैसले अब पाकिस्तान और रूस की मर्जी से होने लगे। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि रूसी सदर ने पाकिस्तान के लिए मजीद क्या मंसूबा बना रखा है जिससे भारतीय ऐवान लरज उठे हैं। कुदरत कप्तान पर मेहरबान हो गई। दोस्तों, पाकिस्तान रूस एक हो चुके। पहले हम ये कहते थे कि भारत की परेशानी में इजाफा हो चुका है। अब बात भारत से आगे बढ़कर अमेरिका इसराइल तक बढ़ चुकी है। मैं आज पाकिस्तान रूस डिफेंस पार्टनर से बढ़कर तिजारती पार्टनर्स बन चुके हैं। रूस ने पाकिस्तान को तिजारत में ऐसी बड़ी बड़ी ऑफर्स करवा दी कि भारत में तो जैसे खलबली मच गई, और ये इमरान खान की करिश्माती शख्सियत की बदौलत ही मुमकिन हुआ है। रूसी सदर ये जान चुके हैं कि पाकिस्तान खित्ते में इसके लिए भारत से ज़्यादा अहम और काबिल एतमाद दोस्त साबित होगा। इसीलिए रूसी सदर ने पाकिस्तान के साथ मोहब्बत की पींगें बढ़ाईं और इसके लिए पुतिन ने पहले अपने वज़ीर ख़ारजा को पाकिस्तान भेजा। इसने यहाँ के हालातों वाक़यात देखे और जाकर रूसी सदर को रिपोर्ट किया। अब ये सूरत हाल है कि रूसी सदर ने भी इमरान खान की दावत पर पाकिस्तान आने का ऐलान कर दिया। ये खबर जब भारतीय न्यूज़ चैनल पर चली तो भारत में तो जैसे सूख का आलम हो। आप यूं समझिए कि जैसे पाकिस्तान ने भारत से इसका सबसे करीबी और बहुत बड़ा पार्टनर छीन लिया हो। पाकिस्तानी खित्ते में अमन आ चुका है। हमारी तिजारत बढ़ रही है। ग्रोथ रेट दुनिया के कई ममालिक से कहीं ज़्यादा बेहतर है। पूरी दुनिया कोरोना की वबा के दौरान जहां पर गिरती हुई इकॉनमी का रोना रो रही है, वहीं पर पाकिस्तान है कि जिसने इस वबा का डटकर मुकाबला किया और दुनिया को बताया कि जब हालात मुश्किल हों तो कैसे सरवाइव किया जाता है। ये वही बात थी जो रूसी सदर को छू गई। रूस ने देखा कि जब ये मुल्क ऐसे मुश्किल हालात में भी डटकर खड़ा है और कोरोना की वबा का इसने बेहतरीन प्लानिंग के जरिए, स्मार्ट लॉकडाउन के जरिए अपने लोगों को रोजगार से महरूम नहीं होने दिया, तो ऐसे हालात में इस मुल्क क़यादत के साथ ताल्लुकात बहाल करना तो बहुत बड़ी बात हो। बस फिर क्या था, रूसी सदर ने इमरान खान की दावत कबूल कर ली और पाकिस्तान आने से पहले इसने पाकिस्तान को एक तोहफा दे दिया। ये तोहफा एक मुआहदे की सूरत में पाकिस्तान और रूस के दरमियान हुआ। अमूमी तौर पर जब दो ममालिक के दरमियान मुआहदा होता है तो इसमें दोनों ममालिक 50-50 शेयर्स रखते हैं। लेकिन ये रूसी सदर का इमरान खान को तोहफा है कि इसने इस मुआहदे में 74% शेयर्स पाकिस्तान को दिए। और मुआहदे का नाम पहले नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन था, जिसे अब बदलकर पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन का नाम दे दिया गया है। इसके अलावा हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि रूसी सदर ने पाकिस्तान की आमद के ऐलान के साथ ही और क्या मुआहदे पाकिस्तान के देने पर गौर कर रहे हैं। और यकीन जानिए कि मुआहदे भारतीय और अमरीकी ताबूत में आखिरी कील साबित हों। नाजरीन, इस्लामाबाद और मॉस्को के दरमियान गुज़श्ता हफ्ते होने वाले गैस पाइपलाइन मुआहदे पर दस्तखत होने के बाद रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के पहले दौरे पाकिस्तान की उम्मीदें पैदा हो चली हैं। नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन, जिसे अब पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन का नाम दिया गया है, ये सर्द जंग के खात्मे के बाद ये दोनों मुल्कों के दरमियान पहला बड़ा मुश्तरका मंसूबा और सियासी माहिरीन को उम्मीद है कि इसके ज़रिए दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात का एक नया दौर का आगाज़ होगा। इस मुआहदे पर पहली बार सन 2015 में दस्तखत हुए थे। ताहम इस वक्त रूसी कंपनियों पर अमरीकी पाबंदियों की वजह से इस 1122 किलोमीटर तवील पाइपलाइन मंसूबे पर पेशरफ्त नहीं हो सकी थी। ताहम दोनों ममालिक ने इन तमाम रुकावटों को दूर करते हुए बिलाखिर एक नए तरमीमी मुआहदे पर दस्तखत हफ्ते को कर दिए हैं, जिसके तहत इस मंसूबे में 74% हिस्सा पाकिस्तान का होगा। इस 2 अरब 25 करोड़ डॉलर मालियत मंसूबे की तकमील के बाद पंजाब में गैस की किल्लत पर काबू पाने में मदद मिलेगी। इस वक्त पाकिस्तान जो कुदरती माया गैस LNG दरामद करता है, इससे भी इसी पाइपलाइन के जरिए दरामद किया जा सकेगा, जिससे अखराजात में भी कमी आएगी। आला सरकारी हुक्काम का कहना है कि दोनों जानिब से रूसी सदर को दौरे पाकिस्तान के हवाले से कोशिश की जा रही है और इस सिलसिले में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने दौरे की बाज़ाबिता दावत भी रूसी सदर को भिजवा दी। सिफारती ज़राए का कहना था कि रूसी सदर चाहते थे कि वो पाकिस्तान का दौरा ऐसे मौके पर करें जब कोई बड़ा मुआशी मंसूबा दोनों ममालिक के दरमियान शुरू, और अब इस गैस पाइपलाइन मुआहदे के बाद उन्हें ये मौका फराहम हो गया और इनके दौरे के इम्कानात कवी हो गए हैं। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि इस गैस पाइपलाइन मंसूबे का इफ्तिताह सदर पुतिन करें।
ناظرین، پاکستان حکام کے مطابق منصوبے پر 2.25 ارب ڈالرز لاگت آئے گی۔ وزارت توانائی کے ایک سینئر عہدیدار نے دی نیوز کو بتایا کہ منصوبے کے اخراجات کا تخمینہ اس کی وسعت کو مد نظر رکھ کر لگایا جائے گا۔ نظر ثانی شدہ IGA کے تحت 1122 کلومیٹر طویل پائپ لائن جو کہ کراچی پورٹ قاسم سے پنجاب قصور تک جائے گی، جس میں 74% شیئرز پاکستان کے ہوں گے۔ 2015 میں جس IJA پر دستخط ہوئے تھے، اس کے مطابق روس کو 100% فائنانسنگ پر گیس پائپ لائن بچھانی تھی، جو کہ بلٹ آن آپریٹ اینڈ ٹرانسفر بوٹ ماڈل پر تھی، جبکہ اس کی ملکیت 25 سال بعد پاکستان کو منتقل کی جانی تھی، جبکہ روس نے 85% اخراجات کا خرچہ اٹھانا تھا، جبکہ پاکستان نے 15% اخراجات کا خرچ اٹھانا تھا۔ دوستو، اب اگر اس پر تھوڑا سا غور کر لیں کہ بھارت سے اس کا سب سے اہم اتحادی کیوں دور ہو گیا ہے، یہ بات جاننے کے لیے ہمیں سابق امریکی صدر ٹرمپ کے دور حکومت پر نظر دوڑانی پڑے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں بھارت اور امریکہ کے درمیان اتنی نزدیکیاں آ گئیں کہ بھارت یہ بھول بیٹھا کہ جس ملک کو وہ اپنا نیا دوست بنانے جا رہا ہے، وہ اس پرانے دوست روس کا سب سے بڑا دشمن، اور یہاں سے پھر سارے معاملات خراب ہوتے چلے گئے۔ نریندر مودی امریکیوں کو خوش کرنے کے لیے ہر حد سے گزر گئے۔ مودی حکومت نے امریکہ کے ساتھ بے شمار معاہدے کیے۔ مودی حکومت بھی اس لالچ میں امریکہ سے تعلقات میں بہتری لاتی گئی کہ امریکہ سے اتحاد انہیں چین کے مقابلے میں مضبوط کرے گا، لیکن بھارتی حکومت کو یہ نہیں معلوم تھا کہ چین جس سے مقابلہ کرنے کے لیے وہ امریکہ سے ہاتھ ملا رہا ہے اور روس کے ساتھ مل جائے گا، اور بھارت سے اس کا سب سے بڑا اتحادی چھین لے گا۔ ناظرین، اب میں بتاتا ہوں جو کہ شروع دن سے ہی ہم کہتے چلے آ رہے ہیں کہ امریکہ کو پاکستان کی ضرورت پڑنے والی ہے، اور یہ ضرورت اب آن پڑی۔ امریکی فوج کے افغانستان سے انخلا کے بعد یہ ضرورت ایسی پڑی کہ خطے میں کوئی امریکہ کو منہ نہ لگانا چاہتا ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ وہ افغانستان پر نظر رکھنے کے لیے افغانستان کے ہمسایہ ممالک میں سے یا کسی ایسے ملک میں اپنے ڈیرے ڈالے کہ افغانستان میں کارروائی کرنا اس کے لیے مشکل نہ ہو۔ اس کے لیے امریکہ نے پاکستان اور بھارت دونوں سے رابطہ کیا ہے۔ سب سے پہلے پاکستان نے انکار کیا، جس کے بعد بھارت نے بھی انکار کر دیا۔ بھارت نے انکار طالبان کی دھمکی کی وجہ سے کیا، اور اب صورتحال یہ ہے کہ اس پورے خطے میں امریکہ کو کوئی بھی ملک اپنی زمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے رہا۔ بھارت کے امریکہ کو انکار کے بعد یہ بھی ممکن ہے کہ بھارت اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں بھی سردی آئے گی، کیونکہ بھارت نے امریکی مفادات کو پس پشت ڈالا ہے، اور بھارت کے پاس نہ روس بچے گا اور نہ امریکہ بچے گا، اور چین کے ساتھ تو وہ پہلے ہی جنگ کی حالت میں ہے، جبکہ شکر الحمدللہ کہ پاکستان کے ساتھ اس وقت روس بھی کھڑا ہے۔ چین تو ہمیشہ کی طرح کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔ سب سے پہلے پاکستان نے انکار کیا، جس کے بعد بھارت نے بھی انکار کر دیا۔ بھارت نے انکار طالبان کی دھمکی کی وجہ سے کیا، اور اب صورتحال یہ ہے کہ اس پورے خطے میں امریکہ کو کوئی بھی ملک اپنی زمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے رہا۔ بھارت کے امریکہ کو انکار کے بعد یہ بھی ممکن ہے کہ بھارت اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں بھی سردی آئے گی، کیونکہ بھارت نے امریکی مفادات کو پس پشت ڈالا ہے، اور بھارت کے پاس نہ روس بچے گا اور نہ امریکہ بچے گا، اور چین کے ساتھ تو وہ پہلے ہی جنگ کی حالت میں ہے، جبکہ شکر الحمدللہ کہ پاکستان کے ساتھ اس وقت روس بھی کھڑا ہے۔ چین تو ہمیشہ کی طرح کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔